जी वेलकम बैक एक बार फिर जी उठा पाकिस्तान। और जी उठा पाकिस्तान के मॉर्निंग शो में मैं आपके साथ मौजूद हूँ नाज़िया मलिक। और मेरे साथ आज मुझे सपोर्ट करने के लिए और मुझे बैकअप करने के लिए मेरी बहुत ही प्यारी दो दोस्तें यहाँ पर मौजूद हैं। मैं उनका तारुफ करवाऊँगी। ज़बरदस्त काम कर रही हैं टेलीविज़न पे, अपने यूट्यूब चैनल भी चला रही हैं और मैं बस सबके क्या मैं तारीफ़ करूँ, बस ज़बरदस्त। सबसे पहले मेरे राइट हैंड साइड पर मेरी बहुत ही अच्छी दोस्त हैं जिया खान। शी हरसेल्फ होस्ट हैं, साथ में मॉडलिंग भी करती हैं और अपना यूट्यूब चैनल भी चला रही हैं। अस्सलाम वालेकुम जिया, कैसी हैं? और बहुत अच्छी कुकिंग भी करती हैं। आज मैंने दोनों अच्छे शेफ बुला लिए हैं वैसे बहुत अच्छा शेफ भी हैं। वालेकुम अस्सलाम नाज़िया, बिल्कुल ठीक ठाक। और सबसे पहले तो भाई बहुत बहुत मुबारक हो, आपका ये फर्स्ट शो है और आपने हमें इनवाइट किया, तो थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। भाई बात होती है आने की भी, आई भी हैं, ये भी एक बड़ी बात होती है। मेरे दोस्त मेरे लिए आए ना, मुझे बहुत खुशी होती है। और मेरी एक और दोस्त बहुत ही प्यारी शेफ हैं, ये भी इतनी अच्छी होस्टिंग करती है। वैसे कभी इनसे करवाई नहीं किसी ने, लेकिन इतनी अच्छी करती है। इनको अक्सर के अपने शोज में देखा है, इनको सीबो के प्लेटफॉर्म में देखा है मैंने। बहुत प्यारी समिया उसामा, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ और आपको बहुत बहुत मुबारक हो। इतना प्यारा सेट, इतना अच्छा एक टीवी प्लेटफॉर्म और इतने दिनों के बाद एक होस्टिंग जो कि प्रॉपर, जो मेरी ख्वाहिश थी मॉर्निंग शो थी, मेरी ख्वाहिश थी। और मैं हमेशा चाहती थी कि नाज़िया हमेशा मॉर्निंग शो का एक स्टार रहे। हमेशा वो अपनी जगह सब कुछ, मेकअप्स, खाना और यूट्यूब चैनल, डिजाइनिंग, मतलब यू आर मल्टी टैलेंटेड। मतलब जितना, मतलब मैं ये कहूँगी कि जी टीवी को ऐसा एक ऐसा टैलेंट मिला है कि जो कि हर फन मौला है, हर चीज़ पे बातचीत करना। और हम लोगों ने तो कैसे कैसे टॉपिक पे काम किया है, वाकई नो डाउट अबाउट इट। अभी हम क्या वो बातें थी सारी लेकर आए, लेकिन मैं समिया को हमेशा कहती थी, समिया मुझे इस टॉपिक पे बात करनी है। तो ये जो है ये तुम्हें बस, ये तुम्हारा काम है, अब तुम इस पे रिसर्च करो, मैं तुम्हें बताई थी ये चीज़ चाहिए मुझे। समिया माशाल्लाह हर सेल्फ इतनी अच्छी रिसर्च, मैंने कहा ना होस्टिंग इनसे कभी किसी ने कराई नहीं, लेकिन बहुत अच्छी होस्ट भी हैं मेरे अपने शो पे मैं शेफ तो है, अपने तो खैर शोज बड़े ज़बरदस्त करती हैं। शेफ तो खैर ये बड़ी ज़बरदस्त हैं, लेकिन शी इज़ अ वेरी गुड रिसर्चर एज वेल। बहुत इंटेलिजेंट है, अपने इवेंट्स भी कराती हैं। समिया वाकई तुम बहुत ब्रिलियंट हो। मतलब मैं कहती हूँ एक लड़की के लिए इतने बड़े बड़े काम करना ना, बड़ा एक मैं कहती हूँ इसमें बड़ा बहुत अरसे से हम इसको देख रहे हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह अपना बिजनेस भी रन कर रही है, प्रोग्राम्स भी करती है और शेफ भी है। जी मैं बड़े मजे की बताऊं कि मैं जिन लोगों के साथ काम करती हूँ ना, वो हमारी तरह प्रोफेशनल्स नहीं है। तो वो लोग बिल्कुल, हमें उनको सिखाना और उनको लेके चलना और इंटरनेशनल फोरम्स पे, नेशनल फोरम्स पे आप लोगों तक पहुंचाना। अरे उनको बोलना सिखा दिया, वो खुद बोलती हैं, वो घरेलू खवातीन है और वो खुद कहती हैं हमें बोलना सिखाया है। समिया की वजह से हमें इतना इनकरेजमेंट आई है कि हम आगे आकर हम अपने इस प्लेटफॉर्म से, जो समिया का अपना प्लेटफॉर्म है सीबो, उस पे आकर हम लोग अपने कुकिंग के कपड़ों को चीज़ों, हाँ जो भी उनका हुनर है, अभी अपने हुनर को सामने लेकर, हुनर को, स्किल्स जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आप चाहे वो घर में बैठ के पेंटिंग करते हो या आप एक मेकअप आर्टिस्ट हो, हमने कितनी सारे ऐसे सेमिनार्स किए हैं, नाज़िया खुद उसका सेमिनार का पार्ट बनी है कि हम लोगों तक ये मोटिवेशन दे रहे होते हैं कि भाई आप लोग अपने आप को छोटा सा नहीं समझे कि बस घर पे है, आप यही चीजों से बहुत बड़े एक आर्टिस्ट बन सकते हैं। अच्छा, वी ऑलवेज सपोर्ट ईच अदर, ये बात है। मतलब ये भी मुझे बुलाती है तो मैं सपोर्ट करती हूँ, अल्लाह ताला ना कहीं देख रहा होता है आपको। आप जब लोगों को सपोर्ट करते हैं, आप जब उनका साथ देते हैं, हर चीज में ना खुद गर्जी नहीं होनी चाहिए, मैं कहती हूँ हर चीज में। और जब आप किसी को सपोर्ट करते हैं तो अल्लाह ताला आपको कहीं ना कहीं से वो जरिया, वो आपके लिए राह जरूर निकाल देता है। नाज़िया मैंने हमेशा ये नोट किया है कि आप किसी को अगर 10 रुपए देते हो ना, एक छोटे से एग्जाम्पल है, तो अल्लाह ताला आपको 10 गुना दे देता है, कहीं ना कहीं से नवाज देता है। अल्लाह आप किसी के ऐप छुपाते हो, अल्लाह ताला आपके छुपाते हैं। कहते हैं ना कभी भी इस तरह नहीं करना चाहिए, गॉसिप क्वीन नहीं बनना चाहिए, किंग नहीं बनना चाहिए। हम लोग बनते हैं वैसे, हम लोग अपनी पार्टी में बनते हैं। लेकिन एक बात बताऊं, वाले नहीं बनते हैं आपस की। देखो बात अलग है, जिस तरह सोशल मीडिया पे इश्यूज उछाले जाते हैं वो गलत बात है, वो उनको मैं भी नहीं, आपस में भी नहीं करते, वो तो आपस में भी नहीं करते, बल्कि हम लोग बातें करते हैं, हम लोग एक दूसरे को हील कर रहे होते हैं। अगर हम लोग डैमेज होते हैं किसी भी तरीके से, तो हम लोगों में इतनी एनर्जी है पॉजिटिव कि कोई ना कोई थेरेपीज बता रहा होता है हमारी, बल्कि डिस्कशन, जो ग्रुप डिस्कशन होता है वो बेसिकली बड़ा हेल्दी होता है। अच्छा, लोगों को बड़ी ये भी हो रही होती है ना कि देख करके, ओ अच्छा ये तो
बड़ा घूम फिर रही हैं बस हर वक्त यही करती रहती कि हैं। हमें अपने ग्रुप में शामिल कर लें, ये कर लें। कि मैं फिर वही वाली बात कहती हूँ कि हमारे अपने ग्रुप में एक चीज़ ये है कि हम आपस में एक दूसरे के माइंड मैच हो गए, लाइक माइंडेड हैं, लाइक माइंडेड है। फिर दूसरी चीज़ ये है कि हम एक दूसरे के लिए नेगेटिव नहीं सोचते, और जो लोग हमारे ग्रुप में नेगेटिव थे अल्लाह की तरफ से खुद ब खुद निकलते चले गए। एक ही चीज़ होती है कि जो आपके लाइक माइंडेड लोग हैं, एक दूसरे का ख्याल रखते हैं, बाउंडिंग अच्छी है, वो आपके साथ रहेंगे। जिनके साथ नहीं है वो अल्लाह ताला खुद आपको उन लोगों से दूर कर देता है। ये हम लोग बहुत अच्छा एक दूसरे को हील करते हैं, सपोर्ट करते हैं। मैं तो हमेशा हर प्लेटफॉर्म पे बोलती हूँ कि मैं तो एक सर्टन चैनल पे थी और उसके बाद मुझे दूसरे चैनल की राह दिखाने वाली नाजिया थी। तो मैं तो हमेशा कहूँगी कि नाजिया एक बहुत हार्ड वर्कर और मेहनती, लॉयल, और एक इंसान होता है ना मेहनत करता है और एक भाग रहा होता है, लेकिन एक वफादारी के साथ, एक लॉयल्टी के साथ कि नहीं यार मुझे इसको एंड तक करना है, अपनी सेटिस्फेक्शन, जस्टिफिकेशन देना, वो पूरा करके A to Z के ये अब चीज़ ख़त्म हुई। तो ये हमेशा से नाजिया का मैंने देखा। ये नहीं कि हम इनके शो पे बैठे हैं, मेरे बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, हम लोग इतने पुराने दोस्त हैं, कोई 12-13 साल पुराने हम दोस्त हैं। तो हर शो पे मैं नाजिया की ये बात ज़रूर कहती हूँ कि आज तक हम लोग एक दूसरे के लिए होते हैं कि यार अगर कहीं से किसी का भी कोई काम बन रहा हो तो हम लोग उसको फौरन आगे कर सपोर्ट करते हैं। ये नाजिया से ये बात सीखी, ये नाजिया सीखी, बिल्कुल सीखी है। जब नाजिया हमारी फ्रेंड नहीं भी थी, हम जब भी इनको जानते थे कि हम इसी तरह फॉरवर्ड करते हैं। इत्तेफाक की बात है, लड़कियों में जेलसी होती है। हाँ, हम लोग मैं फाइट किया था, मेरा गेस्ट अच्छा तैयार भी होकर आए। खबरदार मेरा गेस्ट अगर अच्छा तैयार नहीं हो तो मैं कहती हूँ परफेक्ट लगना चाहिए, जबरदस्त लगना चाहिए, क्योंकि आप लोग आए हो, स्क्रीन को रिप्रेजेंट कर रहे हो, चैनल को रिप्रेजेंट कर रहे हो, तो नेचुरली अच्छा भी दिखना जरूरी है। अच्छा, एक चीज़ मैं जो समय ने कही थी मैं उसके बारे में बताऊं। इंट्रो में भी आपने सुना होगा कि मैंने कहा था कि हमेशा अच्छे अल्फाज इस्तेमाल करो। समिया हमेशा मुझे ये पिछले कोई 6 महीने से ये दुआ ही दे रही थी कि नाजिया तुम्हें मॉर्निंग शो अच्छा सा मिल जाए, अच्छे से चैनल पे। देखिए मॉर्निंग शो मिलना इतना मुश्किल नहीं, लेकिन अच्छे चैनल पे आना जो होता है ना वो एक मुश्किल। मैंने उम्रे पे भी दुआ मांगी, और देखें इससे उम्रे पे भी जाके दुआ मैंने बहुत लोगों के लिए दुआ मांगी थी। और मैं कहती हूँ कि जो आप दुआ करते, स्पेशली मैं तो उम्रे की मैंने हवाले से सुना हुआ है कि आप जो दुआ मांगो वहाँ जाकर अल्लाह ताला वो कबूल फरमाते हैं। असल में दिल में आता है। असल आपको अपने माँ बाप खुद आता है, आपको अपने माँ बाप याद होते हैं, आपको अपने बच्चे याद होते हैं, आपको अपना शौहर याद हो, फैमिली याद है। लेकिन जब आप बैठे हुए होते हैं ना सहन में और काबे को देख रहे हो और आपको सारे दोस्त याद है। और मैं एक बात बोलूं कि अक्सर लोग ये कहते हैं कि हमने दुआ दी, पता नहीं उनको याद होगी नहीं होगी। इतने लोग कहते हैं यार हमारे लिए दुआ करना, हमारे लिए दुआ करना। आप यकीन करें मुझे हर एक की दुआ याद थी, जिस जिसने कही थी। और मैं किसी का नाम भूल गई थी, मैंने कहा मुझे फलाने का नाम है भूल गई, लेकिन उसने मुझसे कहा था आप उसकी जो भी हाजत है दिल की, जो नेक है आप उसको जरूर पूरा कर दें। और मैंने बहुत अपने सारे दोस्तों के लिए मांगी, उनकी सेहत के लिए मांगी, उनके काम के लिए मांगी, उनके कारोबार के लिए मांगी। मतलब बहुत सारी दुआएं थी जो कि मैंने सबके लिए मांगी बेलॉस। और खूब रोई मैं कि अल्लाह ताला कि बस आप सबकी दिल को ना जो भी ख्वाहिशात हैं वो आप उसको जरूर पूरा करें ना। तो बस उसको अच्छे और बेहतरीन तरीके से, अच्छे इस्तेमाल, बेहतरीन तरीके से, पॉजिटिव और मुकम्मल दुआ करनी चाहिए। और मुकम्मल दुआ भी और मुकम्मल अल्फाज भी। लोग अक्सर जो है ना वो कहते आधी बात अधूरी कर देते हैं, बात हमें ये मिल जाए, लेकिन किस तरीके से मिले क्या है वो भी एक दुआ का हिस्सा होना चाहिए। जी मैंने अक्सर लोगों को देखा है कि ये अच्छी चीज है, ये मुझे मिल जाए, इनको इनसे बेहतर मिल जाए। मैंने ये दुआ भी सुनी है लोगों से, तो मैं हमेशा टोकती हूँ कि नहीं जो आपके हक में बेहतर जो और मैं तो ये भी दुआ करती रहता है ना मुझे ये चीज पसंद है, अगर मेरे हक में बेहतर नहीं तो उसको बेहतरीन बना के भी मुझे दे दे। बिल्कुल बेहतरीन। और जो भी मेरे दिल में बात है मैं शायद एक्सप्लेन नहीं कर पा रही, तो आप इसको पूरा करें बेहतर तरीके से। तो अपने लिए सबसे अच्छी मांगे, अगर आपको कोई चीज खूबसूरत लगती ना उससे भी खूबसूरत अल्लाह की बारगाह में दुआ। बिल्कुल बिल्कुल। अभी ब्रेक की जानिब जाएंगे और ब्रेक के बाद हमें इरफान कलीम साहब भी ज्वाइन करेंगे। तो मैंने कहा था ना सितारों के हवाले से कुछ बातें बताएंगे। हम जरा अपनी सहेलियों के भी सितारों के हवाले से कुछ पूछेंगे, लेकिन अभी वो ज़ाहिर है ट्रैफिक थोड़ा सा ज़्यादा आज है और काफ़ी ज़्यादा फंस कर ट्रैफिक चल रहा है बिकॉज ऑफ बारिश। और लेकिन चलें इंशाल्लाह वो हमें बहुत ही थोड़ी देर में ज्वाइन करेंगे। जब तक हम ब्रेक लेंगे ज़रा हम लड़कियाँ शड़कें भी अब आपस में गुफ्तगू करते रहेंगे। ब्रेक के दौरान भी आप भी ज़रा चाय का कप उठाएँ और आएँ वापस, फिर ब्रेक के बाद मिलेंगे। स्टे विद अस।
جی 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 اٹھا پاکستان اور نازیہ ملک آپ کے ساتھ, اور ہمیں اب عرفان کامل صاحب نے جوائن کیا, جن کو میں نے کمال کہہ دیا کیونکہ ہے تو کمال کی پرسنالٹی, تو کوئی حرج نہیں ہے کہنے میں, لیکن عرفان کامل صاحب ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ آپ کو بہت بہت سب سے پہلے تو خوش آمدید. تھینک یو سو مچ, اور آپ کو دیکھ کے بہت خوشی ہوئی. سب سے بڑی بات کہ ہمارا سیٹ بھی بدل گیا. ہاں سیٹ بدلا اور اچھا لگ رہا ہے, اور مجھے بھی بڑی کالز اور مجھے میسیجز آ رہے ہیں کہ جی بہت اچھا سیٹ ہے. میں تو 2 سال سے یہ والا سیٹ دیکھ رہا تھا, جی تو اب یہ بدل گیا نا, اچھا چینج آیا. اچھا لگ رہا ہے آپ کو؟ سیٹ میں بھی اچھا. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ. اور ایک تو یہ بات اچھی کہ آپ کا ہمارے جو ویورز ہیں ان سے بڑا اچھا رشتہ ہے, لیکن آج ہم اس رشتے کو تھوڑا سا جو ہے نا مدھم رکھیں گے, کیونکہ آج میں عرفان صاحب سے باتیں کروں گی اور جو ہے نا آج آپ لوگ ذرا سا جو ہے نا تھوڑا سا آپ لوگ کو تھوڑی ٹینشن ہوگی کہ آج کالز نہیں ملنے گی اور آپ کے ساتھ جو ہے ان کا رابطہ نہیں ہوگا, تو آپ کو ایک ہفتہ انتظار کرنا ہوگا, کیونکہ آج میں ان سے باتیں کرنے والی ہوں. آپ لوگ آج جو ہے نا صرف باتیں سنیں گے, ٹھیک ہے نا, بلکہ آج ہم اپنے حوالے سے جانیں گے. آج آپ یہ سنیں کہ میری زندگی میں کیا ہو رہا ہے, جیا کی اور سمیہ کی. تو آج بہت زیادہ کھل کے نہیں بتانا میڈیا پہ, اچھی باتیں. ویسے میرے کالرز بھی اس لحاظ سے بڑے اچھے ہیں, میں ان کو کبھی کوئی بری بات نہیں بتاتا, کیونکہ لوگ ویسی ڈپریشن میں, ویسے ہی آپ دیکھ رہے ہیں کیا حالات ہیں ملک کے لوگوں کے. میری یہاں بیٹھنے کی ایک ہی وجہ ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کو اچھائی دیں, لوگوں کو پازیٹیوٹی ڈیلیور کریں, اور ان کو ایک گڈ سولوشن دیں جو کہ وداؤٹ ایکسپینسو اس کے ہو. لیکن کئی جگہ ایسا بھی ہوتا ہے, میرے پاس پھر آف لائن کالز آتی ہیں, تو نیچرلی پھر اس پہ کچھ ایسے سولوشنز پہ جانا ہوتا ہے جو پھر ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں کہ وہ کلائنٹ کیسے چاہتا ہے. کبھی کبھی ایڈوائس چاہیے ہوتی ہے نا, تو آپ سے ایڈوائس اچھی مل سکتی ہے. اور میرے پاس میرے جو کلائنٹس آتے ہیں وہ عموماً کہتے ہیں کہ 1 گھنٹا ہم آپ کے ساتھ بیٹھے تو ہم تو ویسے ہی موٹیویٹ ہو گئے. کاؤنسلنگ کسی کے لیے نا امید دینا سب سے بڑی بات ہے. کسی کی امیدوں کا تم سے وابستہ ہونا دراصل اللہ کی ایک خاص عنایت ہے. آپ بالکل بالکل صحیح بات. اگر لوگ ہم سے امیدیں وابستہ کر رہے ہیں تو ہم کون ہوتے ہیں کہ اس کو ریجیکٹ کریں, ریفیوز کریں. تو بس کوشش کرتے ہیں. اور لوگوں کو پتہ ہے کیا, کبھی کبھار ایسا بھی ہو جاتا ہے کہ کوئی آپ کو مشورہ سمجھ نہیں آ رہا ہوتا. میں تو اکثر بلینک ہو جاتی ہوں بالکل کہ کرنا کیا ہے. تو اس وقت آپ کو ایسے مشورے کی ضرورت ہوتی ہے کہ جو آپ کو ایٹ لیسٹ کچھ تو آتھینٹک بتائے کہ آپ کا ایسا ہو سکتا ہے, یہ ہو سکتا ہے, یہ کر سکتے ہیں. ہمیشہ 2 کالرز جب بھی آتے ہیں مجھے بہت خوشی ہوتی ہے. ایک جب کسی کی کیریئر کاؤنسلنگ ہوتی ہے, کوئی بچہ ہوتا ہے یا کسی کو وہ کہتے ہیں کہ ہم یہ پڑھنا چاہ رہے ہیں, آپ بتائیں ہم کیا کر سکتے ہیں کیا نہیں کر سکتے. تو ایک سیکنڈ جب کسی کی میرج بڑے اسٹیک کے اوپر ہوتی ہے کہ وہ ڈائیورس کی طرف جا رہی ہے, سیپریشن کی طرف جا رہی ہے. الحمدللہ مجھے اللہ نے ایک ایسی بلیسنگ دی ہے, میری 90% لوگوں کی سیپریشن رک جاتی ہے. بڑے نیکی کا کام یہ میں خاص طور پہ لیتا ہوں یہ کال. میں کہتا ہوں نہیں یار یہ سیپریشن اچھی چیز نہیں ہے, اللہ کو بھی پسند نہیں. تو یہ چیزیں آپ کے اللہ نے ایک ایسا یونیورسل سسٹم دیا ہے, اگر اس کو اڈاپٹ کریں فل آف بلیف کے ساتھ, کہیں آپ کا ریلیجن افیکٹ نہیں ہو رہا, کہیں آپ کا سیکٹ افیکٹ نہیں ہو رہا, صرف اور صرف آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ آپ کا دل کیا کہہ رہا ہے. بالکل بالکل ہی بات. اچھا چلیں ایسا کرتے ہیں نا, پہلے سمیہ سے شروع کرتے ہیں نا. نازیہ سے شروع کرتے ہیں نا. چل مجھ سے شروع نازیہ سے شروع کریں, میں تو کہ وہ تاکہ تھوڑی ہمت آئے. نازیہ سے شروع کرتے ہیں. ہاں چلے صحیح ہے. نازیہ آپ سے, میں سر امیتابھ بچن بننا چاہ رہی تھی. ویسے خیر ان کا جو پلانٹ ہے وہ ریلیٹ بھی امیتابھ بچن سے ہی کرتا ہے, کیونکہ آپ بیسیکلی سیٹرن ریلیٹڈ پرسنالٹی ہیں, یو آر ایکویریس. ٹھیک ہے, نہیں ویسے تو میں پائسز ہوں. نہیں یہ لوگ کہتے ہیں, لیکن جب ہم 20th فیبروری دیکھتا ہوں, اٹ کالڈ لاسٹ ڈے آف ایکویریس اینڈ دا اسٹارٹ آف پائسز. آپ کے اندر جو کوالٹیز ہوں گی نا وہ زیادہ ایکویریس کی ہوں گی. اچھا آپ اپنی جو فیلڈ میں ہیں وہ جسٹ بیکاز آف جو میں آپ کی برتھ دیکھ رہا تھا, یور لائف نمبر از 6. اچھا جو 6 نمبر ہے یہ بہت, اب میں کیونکہ نیومرولوجی زیادہ اس کو فوکس کرتا ہوں, یہی آپ کو اس فیلڈ میں لایا. آپ کا نام نہیں لایا اس فیلڈ میں, نمبر 6 لایا. اس کو بھی ہم کنٹینیو کرتے ہیں کیونکہ بہت ہی اسپیشل کالر ہمارے ساتھ ہیں, اور مجھے یہ پتا چلا کہ ہمارے دوستوں میں سے ہیں, تو ہم ذرا ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام نازیہ, بہت بہت مبارک ہو آپ کو. تھینک یو سو مچ یاسر, بہت بہت شکریہ. یاسر از اے ونڈرفل اینکر پرسن, خود ایک چینل کے لیے یہ جو ہے کر رہے ہیں مارننگ شو, اور تھینک یو سو مچ کہ آپ نے بیچ میں سے ٹائم نکال کر آپ نے مجھے جو ہے تھینکس, بہت بہت شکریہ کہ آپ نے جو ہے کال کیا. تھینک یو.
نہیں آئی شوڈ بی تھینک یو گائز کہ آپ نے مجھے لیا اور میں بہت خوش ہوں. میں دیکھ رہا ہوں اس وقت سمیہ جیا کو, میرا تو پتا کو بھی دوست ہے, گیسٹ بھی بیٹھے ہیں, سب کو میرا سلام. بہت اچھا لگ رہا ہے آپ کا پروگرام, اسپیشلی دیکھ رہا ہوں نازیہ, اور ہمیشہ کی طرح میں نے جیسے آپ کو فریش دیکھا ہے اسکرین پر, بہت بہت کمال ہے. آئی ایم سو ہیپی. سب کو بہت بہت مبارک, آپ کی ٹیم کو بہت مبارک کہ آپ نے جو ہے آج یہ سلسلہ شروع کیا. تھینک یو سو مچ یاسر. یاسر یہی دعائیں اپنے دوستوں سے, اپنے جاننے والوں سے سب سے چاہیے ہوتے ہیں, لیکن دوست ہمارے وہ بڑے اچھے ہوتے ہیں جو آپ کو اس مومنٹ پر, اس ٹائم پر آپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں, آپ کو بیسٹ وشز دیتے ہیں. اینڈ یاسر یو آر ون آف دوز فرینڈ جو ہمیشہ جو ہے جنہوں نے میرا ساتھ دیا ہے. مطلب میں کہوں گی یاسر کو میں ہمیشہ آپ نے ساتھ دیا ہے, اور آپ بہت اچھی, ویسے خود بھی بہت اچھا کام کرتے ہیں. He is a wonderful anchor person. He's a very good person. Very intelligent even, Yasir. بہت intelligent ہو تم, میں تو مجھے کہتی ہوں. Thank you so much for calling, Yasir. بہت بہت شکریہ آپ کی کال کا, اور وہ کنٹینیو ہو رہی تھی بات, تو میں عرفان صاحب سے پھر کہوں گی کہ وہ 6 کا جو نمبر 6, ایکچولی جب آپ کی برتھ کو آپ پورا پلس کریں گی نا, دیٹ از یور لائف نمبر, وہ نمبر 6 ہے, ٹھیک ہے, اینڈ یور ڈے نمبر از 2. اب 2 سے ریلیٹڈ کچھ ڈیفیشنسیز ہیں جو میں نے آپ کو بھی پوچھا کہ آپ کو اسکن ریلیٹڈ ایشوز رہتے ہیں, آپ نے بالکل رہتے ہیں. آپ کس فیلڈ میں ہیں اپنی برتھ کی وجہ سے, اوکے, آج کے دن آپ نے یہاں جوائن کیا, یہ نمبر 3 ہے. یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ آپ کا کیریئر نمبر ہے. اوکے, کہ آپ اپنے اگر موسٹلی اپنے ایونٹس دیکھیں گی اپنی لائف کے, تو وہ نمبر 3, نمبر 12, نمبر 21 یا نمبر 30 کے اندر ہوں گے. اچھا, موسٹ آف دا ایونٹس جب کبھی آپ کہیں جوائن کر رہی ہیں, آپ کہیں پر انوائٹیڈ ہیں ایز اے گیسٹ, یا یہ آپ کا کیریئر سے بلانگ کرتا ہے نمبر, دیٹ از نمبر 3. تو اس وجہ سے یہ سب نیمرولوجی ہے بیسیکلی. تو ہم جیسے آج کے دن ہی ہم بات بھی کر رہے ہیں, تو آج کے دن بھی دیکھیں تو آپ نمبر 3 ہے, لیکن آپ کہیں گے آج تو 5 اگست ہے, لیکن جب 5 اگست 2024 کو آپ پلس کریں گے تو 5 and 8 is 13, 13 and 8 is 21. اوکے, 21 and 3, 2 اور 1. آج, اور آپ کے نام کا عدد 3, نازیہ. جب آپ اس کو, ہم جب شیلڈین نیمرولوجی کو جو فالو کرتے ہیں, اس کے اندر اس کا جو عدد ہے وہ 3 ہے, تو وہ بھی آپ کو سپورٹ کر رہا ہے. تو یہ آپ کا جو کیریئر ہے نا, اس کے اندر یہ آپ کو سپورٹیو ہے. نمبر 3 is called Jupiter number. اوکے, تو اس طرح سے یہ جو ہے یہ چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. پھر یہ ہے کہ جیسے آپ یو آر ویری ہوملی پرسن, جیسے آپ بہت اچھی اپنے گھر کو بہت ایک ٹائم دیتی ہیں, آپ اپنے سبلنگس کو, اسپیشلی سبلنگس کو, ہاں, لیکن اپنی باتیں آپ کم شیئر کرتی ہیں لوگوں سے, صرف آپ اپنی حد تک رکھتی ہیں باتوں کو, بہت کم کرنا شروع کر دیا اتنے دھوکے کھانے کے بعد. ہم ہی لوگوں نے منع کرنا خبردار کسی کو بولا تو یہ تو حضرت علی کا بھی قول ہے کہ تمہاری خاموشی تمہاری کامیابی کو ختم لے کر آتی ہے آگے, اور آپ کا بات کرنا یا بتا دینا اس کو ختم کر دیتا ہے. تو کامیابی اگر آپ نے رہنی ہے تو خاموش رہنا سیکھیں, چپ کر کے رہیں, بالکل, اس میں اللہ نے برکت رکھی ہے. اچھا, کوئی اور امپورٹنٹ باتیں ہیں تو بتا دیں, کیونکہ امپورٹنٹ باتیں تو بہت ساری ہیں, کیونکہ ان دونوں کی بھی ٹرن آ رہی ہے نا, وہ انتظار کر رہی ہیں. بس چلے ٹھیک ہے, ایسا کرتے ہیں بریک پہ میں پوچھتی رہتی ہوں, بریک کے بعد پھر ملیں گے, ہمارے ساتھ ہی رہیں. آلرائٹ جی, ویلکم بیک. اور آج ہمارے ساتھ جو مہمان موجود ہیں ان سے تو آپ ملاقات کر چکے ہیں, جیا بھی ہیں, سمیہ بھی, اور جی عرفان صاحب تو ہمیں بتائیں گے اسٹارز کے بارے سے. ٹائم ویسٹ کرے بغیر میں اپنی دونوں دوستوں کے بھی اسٹار ذرا جاننا چاہتی ہوں. تو پہلے کس کا, سمیہ یا جیا؟ جیا سے اسٹارٹ لیتے ہیں. جیا نے اپنی جو برتھ بتائی مجھے, اس حساب سے آپ بہت انرجیٹک پرسنالٹی ہیں, بہت زیادہ, وہ تو ہے ایکسٹرا, ایک لیڈرشپ کوالٹیز کے ساتھ ہیں, سب سے پہلی چیز یہ ہے. دوسرے یہ ہے کہ ان ادر سائڈ یو آر ویری گڈ ہیومن بینگ ان ٹرمز آف ہیومینیٹیرین بیسز, یعنی آپ کو اگر کسی کا کچھ پتہ لگ جائے کہ اچھا اس کے ساتھ یہ پرابلم ہے یا پرابلم ہے, اس کو شیئر کرتی ہیں, آپ کوشش کرتی ہیں کہ اس کو پورے طریقے سے ایگزیکیوٹ کریں. ایسا نہیں کہ صرف سن کے چھوڑ دیا, وہ آپ کے کنٹینیو چلتا رہے گا بیک آف مائنڈ کہ نہیں مجھے اس کا وہ کچھ نہ کچھ سولوشن دینا ہے, کچھ نہ کچھ سولوشن دینا ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ بیکاز یو آر اے ٹورس پرسن,
तो आपसे बहुत ज़्यादा ना इन्वायरमेंटल एलर्जीज का शिकार बहुत ज़्यादा रहती हैं। इन्वायरमेंटल पोल्यूशन बहुत ज़्यादा आपको करता है, कभी थ्रोट इन्फेक्शन हो सकता है आपको, कभी आपको स्किन रिलेटेड इश्यू हो जाएगा, कभी फीवर हो जाएगा, जैसे अभी थोड़ा चेंज हो रहा है, मुझे बहुत इशू रहता है, बहुत इशू रहता है आपको। दूसरी चीज ये है कि आप किसी भी काम में चली जाएं, सबसे अच्छी चीज जो मैं बताने जा रहा हूँ आपको, आप किसी भी फील्ड में चली जाएं, आप उसमें एक्सेल करेंगी। आप यानी ये नहीं है कि आप किसी फील्ड पे रिस्ट्रिक्ट हो गई। हाँ, ऑल्दो आपको थोड़ा रोड क्रॉस करने में थोड़ा शायद परेशानी होती है, लेकिन हाँ वो थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम होता है, लेकिन इनफैक्ट आप चीजों को बहुत अच्छे तरीके से एग्जीक्यूट कर सकती हैं, चाहे कुछ भी हो, सिवाय कुकिंग को छोड़ के। कुकिंग को जरा सा बैक एंड रखें, क्योंकि वैसे आप अच्छी कुक हैं, सब कुछ अच्छा है, लेकिन उसको कभी प्रोफेशन नहीं बनाइएगा। तो इनको कहते रहते, लेकिन ना कीजिएगा उसको, क्या प्रोफेशन है इनके लिए बेस्ट है? आपके लिए जो सबसे अच्छा जो प्रोफेशन है, क्योंकि आप किसी भी मार्केटिंग साइट पे जाती हैं, आप कोई अपनी कोई कंसल्टिंग फर्म खोलती हैं, आप कोई कम्युनिकेशन मीडिया रिलेटेड कोई आप ऑर्गेनाइजेशन में जॉब करती हैं या उसको स्टार्ट करती हैं, क्योंकि लोग आपकी बातों को अहमियत देते हैं, लोग आपकी बात को सुनते हैं और समझते हैं। तो इस वजह से आपके लिए वही प्रोफेशन अच्छा है जहाँ पे आपकी काउंसलिंग रिक्वायर्ड है, जहाँ पे लोग आपसे मोटिवेट होते हैं, बिकॉज यू आर अ ऑप्टिमिस्टिक पर्सनालिटी। तो YouTube चैनल तो बेस्ट है ना, मैं यही आपको कह रहा हूं, सोशल मीडिया पे इससे पहले भी उन्होंने स्टार्ट, जब भी मैंने आपको कहा ना कि जहाँ पर लोग आपको सुनना चाहते हैं, लेकिन आप कभी भी बैक ऑफिस में नहीं काम कर सकते, वो आपके लिए कैद है, तन्हाई जिसे कहते हैं ना, आपको निकलना है, नहीं काम करा रहे हैं, वो निकलना है आपको घर से, तो वो आपके लिए एक मोटिवेशन है। दूसरे मैंने आपको बता दिया, बाकी अल्लाह से दुआ करते रहे, और डिटेल बहुत सारी हो सकती है। बाकी अभी हम बात भी कर रहे थे कि आप लोगों की कंपैटिबिलिटी आपस में है, तो जैसे समिया हैं, तो इनके जब हम नाम को देखते हैं तो दिस इज नंबर 1, हम आपकी बर्थ को देखते हैं तो नंबर 1, तो ये कंपैटिबिलिटी है बेसिकली। तो जब भी आप लोग उधर वो 6 है उनका लाइफ नंबर, इधर ये 6 है, ये कंपैटिबिलिटी है। अच्छा, जो आपके साथ है नंबर 3, इधर इनका नेम नंबर 3 है, और जब भी आप लोग बहुत कंपैटिबल हैं आपस में, हमेशा जिंदगी में कंपैटिबिलिटी बहुत मायने रखती है, और यही चीज आगे लेके चलती है किसी भी पार्टनरशिप को, किसी भी मैरिज को, सिबलिंग्स के साथ, इवन दो माँ बाप के साथ भी होता है। ये लोग कहते हैं ना कि सब बच्चे एक जैसे होते हैं, ऐसा नहीं होता है। माँ बाप की नजर में कोई बच्चा बड़ा अच्छा होता है, कोई थोड़ा सा, तो वो भी आपस में वहां पे भी कंपैटिबिलिटी है पेरेंट्स के साथ। इसलिए वो बच्चों को, उन बच्चों को, या चाहे वो छोटा है, बड़ा है, मिडिल है, उसको मैं अहमियत दे रहे होते हैं। अच्छा, बस अब हमें टाइम बिल्कुल थोड़ा सा रह गया, 1 मिनट ही दें। अच्छा, इत्तेफाक है कि दूसरी चीज कि आप दोनों ही टॉरस हैं, ये भी एक कंपैटिबिलिटी है। और सिर्फ एक चीज है, आप लोग किसी भी काम में ना बहुत पेशेंस रखा करें। आप लोग बहुत जल्दी करते हैं, इस चीज को थोड़ा स्टॉप करें, थोड़ा सोचा करें किसी चीज को ना। जब भी आप डीप थिंकिंग करके कोई काम करेंगे, आपको उसके रिजल्ट बहुत पॉजिटिव मिलेंगे, क्योंकि यू आर नंबर 6 पर्सनैलिटी। नंबर 6 एक तो ये है कि थोड़ा रिलीजियस माइंडेड है, आपका ज्यादा जो है ना रिलीजन पे बहुत फोकस रहता है, थोड़ा पढ़ने पढ़ाने पे जरा ज्यादा यकीन रखते हैं, और कहते हैं कि इससे जरा ज्यादा। अब जैसे मैं इनको कहूँ, फॉर एग्जाम्पल मैंने जेम स्टोन वेयर किया, मैं इनको कहूंगा सामने को आप ये पहन लें, ये मना कर देंगी। ये क्यों मना कर देंगी? बेसिकली मैंने देख लिया उनकी बर्थ में, उनके साइड पे ज्यादा कुरान रिलेटेड चीजें, ज्यादा रिलीजन से इस्लामिक रिलेटेड चीजें उनको ज्यादा फोकस करती हैं। बिल्कुल सही है, लेकिन अभी टाइम वो मैं पूछूंगी, अभी पूछेंगे। ये लोग सब इतना प्यारा जो केक आया केक विला से, हमने उनको भी तो थैंक्स करना है, और केक कटिंग भी करनी है। थैंक यू सो मच कि आज के हमारा जो पहला शो है उसके लिए जो है ये स्पेशली गिफ्ट आया। बहुत अच्छा, मतलब कि सीबो केक तो मेंबर्स बहुत ज्यादा क्रिएटिव हैं, उस पे से ये भी वही वन ऑफ द होम शेफ, एग्जैक्टली होम शेफ हैं, और आज का दिन मीठे से शुरू और सेलिब्रेशंस, और ये आज तो पूरा दिन चलता रहेगा बस इंशाल्लाह। आ जाए प्यारे से केक के साथ, और आए आपकी तो आपके साथ तो बिल्कुल शुरुआत होनी चाहिए। एंड ये हमारी शुरुआत और केक की हम कटिंग करते हैं। मैनी कांग्रेचुलेशंस, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आमीन आमीन। तो मैं अपनी प्यारी प्यारी सहेलियों को जो है खाना पहले हम खिलाएंगे, हम खिलाएंगे। मुझे खिला रहे तो मैं फिर क्रीम के बगैर वाला, क्रीम के बगैर वाला ये आप लोगों को शो पे डाइट कॉन्शियस, एक्स्ट्रा डाइट कॉन्शियस, थोड़ा सा ये लीजिएगा समिया, मैं भी खिला इसी से। वेरी नाइस केक भाई।
خوش رہیں اور ہمیشہ کامیاب رہیں اور اسی طرح سے اچھا شو کرتی رہیں جیسے ابھی کیا ہے انشاءاللہ. اینڈ تھینک یو سو مچ آل آف یو جو آپ لوگ جو ہیں آتے ہیں شو میں اور آ کے صرف میرا ہی نہیں مطلب مجھے تو بک اپ آپ لوگوں نے کیا. تھینک یو سو مچ عرفان صاحب آپ بھی آئے لیکن یہ بہت اچھا رہا کہ آپ نے ہمیں بہت سی باتیں بھی بتائیں. ہی از ماشاء اللہ بریلینٹ. اور یہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے آپ کا ایک دوسرے کے ساتھ جو ساتھ ہوتا ہے, آپ کا ایک دوسرے کا خیال رکھنا, پازیٹیو رہنا, پازیٹیو بات کرنا, ایک دوسرے کو پازیٹیو جو طریقے سے آپ نے جو ہے یہ محسوس کرانا کہ یو آر ویری ویری امپورٹنٹ پرسنالٹی ان کی زندگیوں میں. تو یہ بہت امپورٹنٹ چیزیں ہیں جو ہمیں اپنی لائف میں مس نہیں کرنی چاہیے. بالکل. کچھ کہیں گی آپ؟ بس یہی کہیں گے کہ شو کے تھرو آپ لوگوں میں پیار بانٹیں اور خوشیاں بانٹیں, سارے پیارے پیارے گیسٹ آتے رہیں, جیسے انفارمیٹیو باتیں ہیں اور ہم لوگ بھی ہیں, ہماری اور بھی دوستیں ہیں. تو بس سلسلہ چلتا رہے گا اور روز آنا ایک رونق صبح صبح خوبصورت چہروں کے ساتھ آپ کی اسکرین پر آتی رہے گی. تھینک یو نازیہ فار انوائٹنگ اس. تھینک یو جی ٹی وی کے شو کو بہت پیارا بنایا. تھینک یو سو مچ. جی آپ کہیں گے؟ تھینک یو سو مچ نازیہ کہ بلایا اتنے اچھے شو میں اور اس کا ایک پارٹ بنایا, اور اسی طرح سے آپ اچھے شو کرتے رہیں. اور آپ لوگوں سے جی گزارش ہے کہ آپ یہ مارننگ شو ضرور دیکھیں گے, یقیناً بہت انفارمیٹیو ہوگا ہمیشہ کی طرح. میرا تو ماننا یہ ہے کہ بس اس جگہ کو اگر آپ نے لوگوں کی ویلفیئر کے لیے آپ نے اگر وقت کر دیا, اس سے اچھا شو نہیں ہو سکتا کہیں پر بھی. وہ آپ کو مل گیا ٹیلنٹڈ بندہ, وہ آپ کو مل گیا. جہاں پہ لوگوں کی سنی جائے. آج کل لوگوں کی نہیں سنی جاتی ہے, سب سے بڑا ڈرا بیک ہے ہماری. بالکل, اور لوگوں کو وہ بات پہنچائے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک جگہ ایسی دی ہوتی ہے نا جہاں سے آپ لوگوں کو بات پہنچائے. یہ بڑا ایک آپ کے اوپر ذمہ داری ہوتی ہے. تو میں کہتی ہوں اس ذمہ داری کو اچھے طریقے سے نبھائیں, پازیٹیو طریقے سے نبھائیں, اور آپ لوگوں کو تو انشاءاللہ وہ باتیں پہنچاؤں گی جو آپ لوگوں کے فائدے کے لیے رہیں گی. تھینک یو سو مچ فار واچنگ می. تھینک یو سو مچ فار مائی ٹیم. بہت بہت شکریہ جی ٹی وی کا. اور اس کے ساتھ ہی آج یہ پہلا شو کا اختتام. انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی بہت سی پازیٹیو باتوں کے ساتھ, بہت سی نئی انفارمیشن کے ساتھ. سو کہیں نہ جائیں, اسٹے ود اس, کیپ آن واچنگ جی ٹی وی. ٹیک کیئر.